आज आइए हम इकट्ठे खुदा के कलाम का मुताला वाज़बा उन्वान खुदा सब कुछ कर सकते हैं से करने में कुछ वक्त गुजारते हैं। जैसा कि वाज के उन्वान से जाहिर होता है, क्या ये सच नहीं कि खुदा सब कुछ कर सकते हैं? खुदा के पास कुव्वत और इख्तियार है कि वो जो चाहें कर सकते हैं। जितना चाहें वो सब कुछ पूरा कर सकते हैं। ताहम अगरचे खुदा सब कुछ कर सकते हैं, पर वो खुशखबरी को पूरा करने में इतना वक्त क्यों लेते हैं? अगर हम अपनी बात करें तो हम यही चाहते हैं कि खुशखबरी तेजी से, बड़े पैमाने पर और जोरदार तरीके से अंजाम दी जाए। अगरचे खुदा सब कुछ कर सकते हैं, पर बाज़ औक़ात वो ताख़ीर करते हैं। अगरचे वो कसरत से मुहैया कर सकते हैं, पर वो बाज़ औक़ात बहुत कम मुहैया करते हैं। जैसा कि इस्तिस्ना की किताब के 8वें बाब में लिखा है कि और उसने तुझको आजिज किया भी और तुझको भूखा होने दिया। खुदा हमारे इर्द गिर्द रफ्तार और हालात को संभालते हैं। इस पर गौर करते हुए हम खुदा की पाक मोहब्बत और उनके काम में उनकी अमीक दूरअंदेशी को भूल ना जाएं। इस बात का इदराक करते हुए सब्बत के इस मुबारक दिन पर हम खुदा का ज्यादा शुक्र और तमजीदो हम्द करें। पूरी किताब मुक़द्दस में हम उन नबियों की बेशुमार शहादतें ढूंढ सकते हैं जिन्होंने ऐलान किया कि खुदा के लिए कुछ भी नामुमकिन नहीं है। हमारे ख्यालात हमेशा मजबूरी से दो चार और इस दुनिया पर हुक्मरानी करने वाली दुनियावी हदूद तक महदूद रहते हैं। अगरचे हम इस दुनिया से बालातर खुदा की कादिर कुव्वत और काबिलियत पर यकीन करने का दावा करते हैं, पर हम अक्सर इसके बारे में भूल जाते हैं। इसलिए आज एक बार फिर हम अपने दिलों पर किताब मुक़द्दस की तालीमात को कंधा करें और सोचें कि हमें खास काम देने वाले खुदा हमें किस नजर से देखते हैं। अय्यूब बाब 42 में देखते हैं कि खुदा वाकई कितने कादिर मुतलिक हैं। अय्यूब बाब 42 आयत 1 से खुदा के कलाम को देखते हैं। अय्यूब की किताब बाब 42 आयत 1। तब अय्यूब ने खुदावंद को यूं जवाब दिया, मैं जानता हूं कि तू सब कुछ कर सकता है और तेरा कोई इरादा रुक नहीं सकता। यहां अय्यूब की किताब में यह दर्ज है कि खुदा का कोई इरादा रुक नहीं सकता है। यह खुदा की कुव्वत को जाहिर करता है। अगरचे कोई काम नामुमकिन लगता हो, लेकिन खुदा यकीनन वो काम ऐसे करते हैं जैसे वो कुछ भी ना हो। जब खुदा ने जिदाउन के 300 जंगजुओं के साथ 1,35,000 सिपाहियों को शिकस्त दी थी, तो उन्होंने ये काम बड़े आराम से कर लिया था। जब खुदा ने बहरे कुलजम को तकसीम किया था, तो उन्होंने ये काम एक लाठी के जरिए ऐसे किया था जैसे ये कोई बड़ी बात नहीं है। तमाम बनी इसराइल की तादाद के बारे में सोचें, बशमूल जंगी मर्दों और उनके खानदानों के। एक अंदाजे के मुताबिक उनकी आबादी 30 लाख से ज्यादा थी। खुदा ने बगैर कोई फसल उगाए 40 साल तक उन्हें खुराक फराहम की। जब हम इन तमाम वाकयात का बगौर जायजा लें, तो क्या यह हैरान कुन नहीं है? गौर करें कि एक शख्स सुबह कितनी आसानी से उठता है, खाता पीता है, घूमता फिरता है और फिर चर्च आता है। खुदा ने हमारे जिस्म को ये तमाम पेचीदा काम अंजाम देने के लिए बनाया है। ये देखकर हमें खुदा के बारे में क्या सोचना चाहिए? हमारे खुदा वाकई हैरत अंगेज और अजीम है। अय्यूब के मामले में शुरू में उसने सिर्फ उन परेशानियों और मुश्किलात के बारे में सोचा जो उसे लाहक थीं, लेकिन बाद में वो होश में आया और उसे खुदा की तालीमात का एहसास हुआ। ये उस वक्त तक नहीं हुआ था जब तक उसे खुदा की कुदरत का मज़र नहीं हुआ था कि वो होश में वापस आ पाया था। इससे पहले जैसा कि वो दुनिया तक महदूद था, उसने सिर्फ अपने हालात के बारे में सोचा, जहां वो तकलीफ और अजियत में था, और निहायत गैर मुनासिब तरीके से अपने ईमान का इजहार किया। ताहम बाद में वो खुदा की गहरी मर्जी को समझ पाया था। अय्यूब बाब 42 मैं जानता हूं कि तू सब कुछ कर सकता है और तेरा कोई इरादा रुक नहीं सकता। ये कौन है जो नादानी से मसलहत पर पर्दा डालता है
لیکن میں نے جو نہ سمجھا وہی کہا، یعنی ایسی باتیں جو میرے لیے نہایت عجیب تھیں، جن کو میں نہیں جانتا تھا۔ میں تیری منت کرتا ہوں، سن، میں کچھ کہوں گا، میں تجھ سے سوال کروں گا، تو مجھے بتا۔ میں نے تیری خبر کان سے سنی تھی، پر اب میری آنکھ تجھے دیکھتی ہے، اس لیے مجھے اپنے آپ سے نفرت ہے، اور میں خاک اور راکھ میں توبہ کرتا ہوں۔ ایوب باب 42 کے ذریعے ہمیں بھی ہمیشہ خدا کی قدرت کو یاد رکھنا چاہیے۔ انسان 3 سمت جہان میں رہتے ہیں۔ خدا نے اس جہان کو کچھ جسمانی اور میکانی قوتوں کے ذریعے چلانے کا انتظام کیا ہے۔ فرض کریں زمین پر ایک شخص میں 10 کلو وزن اٹھانے کی قوت ہے۔ چاند پر کشش ثقل زمین پر کشش ثقل کا صرف چھٹا حصہ ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ایک شخص زمین پر 10 کلو وزن اٹھا سکتا ہے تو وہ چاند پر بآسانی 60 کلو وزن اٹھا سکتا ہے۔ اس پر غور کریں تو اب ہم کس طرح کی جگہ پر رہ رہے ہیں، ہمیں اس بارے میں غور سے سوچنے کی ضرورت ہے۔ اگر ہم چاند جیسے ماحول میں رہ رہے ہوتے جو کہ زمینی کشش ثقل کا چھٹا حصہ ہے تو ہم بغیر کسی مشکل کے 60 کلو وزن اٹھا پاتے۔ تاہم زمین پر رہتے ہوئے اگر آپ کو 60 کلو وزن اٹھانے کو کہا جائے تو زیادہ تر عورتوں کے لیے یہ مشکل ہوگا۔ تاہم اگر آپ چاند پر جائیں تو آپ اتنا وزن آسانی سے اٹھا سکتے ہیں۔ جس طرح کے ماحول میں ہم رہتے ہیں یہ اس پر منحصر ہے کہ ہم اس ماحول میں رہنے کے عادی ہو جاتے ہیں، اور اسی ماحول میں ہمیں تجربات ہوتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ بعض اوقات ہمارے خیالات، ہمارا ایمان اور ہماری زندگی کی ہر چیز اس ماحول میں پھنس جاتی ہے۔ خدا وہ ہیں جو ہمارے تخیل میں کسی بھی چیز سے پرے، اس دنیا اور ہمارے ماحول سے بالا تر ہیں۔ اسی لیے ایوب نے ایک بار پھر خدا کے بارے میں سوچنا شروع کیا اور کہا، ایسا کچھ نہیں جو خدا نہ کر سکیں، اور خدا کا کوئی ارادہ رک نہیں سکتا۔ جب بھی کوئی شخص اپنی سمجھ، اپنی قوت اور اپنی قابلیت سے کچھ کرنے کی کوشش کرتا ہے تو کچھ بھی ٹھیک نہیں ہوتا۔ اس لیے کیا ہم سب کو وہ لوگ نہیں ہونا چاہیے جو ہر بات میں خدا پر بھروسہ کریں اور ہمیشہ ان کی رہنمائی پر عمل کریں؟ جب ہم خدا کی صحیح سمجھ پاتے ہیں تو ہم اپنی خودی کا انکار کر سکتے ہیں۔ یہ ہار مان لینے سے مختلف ہے۔ اس کا آغاز ایک گہرے احساس سے ہونا چاہیے۔ خدا کے کلام کو متی کی کتاب کے 19ویں باب سے پڑھنا جاری رکھتے ہیں۔ متی باب 19 آیت 26 دیکھتے ہیں۔ آیت 26، یسوع نے ان کی طرف دیکھ کر کہا کہ یہ آدمیوں سے تو انسانی قوت سے کیا ہوگا نہیں ہو سکتا، لیکن خدا سے کیا ہوگا، سب کچھ ہو سکتا ہے۔ یہ بات یسوع نے خود ہمیں سکھائی تھی۔ جب ہمیں اس طرح کا ایمان ہوگا تبھی خدا کا پاک روح تمام لوگوں میں رہ سکتا ہے۔ پیدائش کی کتاب کے 18ویں باب سے اس کی تصدیق کرتے ہیں۔ شاید بعض لوگ کہتے ہوں کیا ہم واقعی سامریا اور زمین کی انتہا تک خوشخبری کی منادی کر سکتے ہیں؟ ہمیں کسی بھی بات کے لیے فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں وہی کرنا چاہیے جو خدا ہمیں کرنے کو کہتے ہیں۔ جب اسرائیلیوں نے یریحو کے گرد 7 چکر لگانے مکمل کر لیے تب یریحو گرتا ہوا نظر نہیں آیا۔ اس وقت ان کے ذہنوں میں کیا خیال آئے ہوں گے؟ انہوں نے سوچا ہوگا کیا واقعی یریحو گر جائے گا؟ تاہم خدا نے کہا سب لوگ للکاریں۔ جو کام ان سب لوگوں کو کرنا تھا وہ خدا کا یقین کرنا اور ان کے کہے کو ماننا تھا۔ جب وہ للکارے تب کچھ ناقابل تصور ہوا تھا۔ مادی دنیا میں کوئی چیز صرف اس وقت گرتی ہے جب کوئی خاص طاقت لگائی جاتی ہے۔ فطری طور پر یہ اس کے مطابق ہے جو ہم نے تجربہ کیا ہے۔ ہم اکثر خدا کی پراسرار طاقت کے ساتھ کچھ گرنے کا تجربہ نہیں کرتے ہیں۔ اس کی وجہ سے بہت سے لوگ
दुनिया में अपने इल्म और तजुर्बात के आदी होते हैं और उन तजुर्बात और माहौल की बुनियाद पर फैसले करते हैं। इसीलिए ईमान की दुनिया में उनका ईमान जल्दी तरक्की नहीं करता है। हमें खुदा के बारे में सोचना चाहिए। हमें यह नहीं भूलना चाहिए कि तमाम सितारों में जमीन जैसी कशिश शकल नहीं होती है। चांद जैसे सितारे भी हैं जिनमें कशिश शकल का एक मुख्तलिफ दर्जा होता है। हम जमीनी माहौल के बहुत ज्यादा आदी हैं। जब हम चांद पर जाते हैं तो हम बहुत ऊंचा उछल सकते हैं। मिसाल के तौर पर अगर आप जमीन पर 1 मीटर छलांग लगा सकते हैं तो आप चांद पर 6 मीटर छलांग लगा लेंगे। अगर कोई जमीन पर 6 मीटर छलांग लगाता है तो हम उसे इंसान नहीं मानते, वो जरूर एक एलियन होगा। ताहम चांद पर 6 मीटर छलांग लगाना आसान है। इसका इन्हिसार इस बात पर है कि हम किस किस्म के माहौल में रहते हैं। अब जिस माहौल में हम रहते हैं वो 3 सिमती है और आसमान पर गुनाह करने वाली रूहों को खुदा ने यहाँ अनदेखी जंजीरों में जकड़ दिया है। एक बार जब ये जंजीरें उतर जाएं, तो उसी लम्हे हमें खुदा की अजमत का एहसास होगा और खुदा की कादिर कुव्वत जरूर आएगी। आजकल आप किसी दूर मुल्क को सिर्फ हवाई जहाज के जरिए ही जा सकते हैं। ताहम जिस दिन खुदा हमारे बदन का खैमा उतारेंगे और हमें आसमान में रूहानी जिस्म से मुलब्बस करेंगे तो 6 मीटर छलांग लगाना बिल्कुल भी कुछ नहीं होगा। हम आसमान की बादशाही में यहां वहां उड़ पाएंगे। चूंकि खुदा हमें ये जलाली दुनिया अता करेंगे, इसलिए हम आसमान पर भरोसा रखें और सोचें कि खुदा सब कुछ कर सकते हैं। तो फिर क्यों उन्होंने हमें ये काम करने का मौका दिया है? बरकतें हासिल करने, अब्दी जिंदगी हासिल करने, गुनाहों की माफी और निजात हासिल करने का मौका। खुदा जमीन पर मौजूद तमाम इंसानों को ये मौके देना चाहते हैं। यही वजह है कि खुदा ने ये काम हमें सौंपा है, हालांकि वो किसी भी वक्त ये काम कर सकते हैं। हमें जरूर ये अहम एहसास होना चाहिए। एक बार फिर इस बात की तस्दीक पैदाइश बाब 18 से करते हैं। पैदाइश बाब 18 आयत 10। तब उसने कहा, मैं फिर मौसम बहार में तेरे पास आऊंगा और देख तेरी बीवी सारा के बेटा होगा। उसके पीछे डेरे का दरवाजा था। सारा वहां से सुन रही थी और अब्राहम और सारा ज़ईफ और बड़ी उम्र के थे और सारा की वो हालत नहीं रही थी जो औरतों की होती है। तब सारा ने अपने दिल में हंसकर कहा, क्या इस कदर उम्र रसीदा होने पर भी मेरे लिए शादमानी हो सकती है, हालांकि मेरा खावंद भी ज़ईफ है। फिर खुदामा ने अब्राहम से कहा कि सारा क्यों ये कहकर हंसी कि क्या मेरे जो ऐसी बुढ़िया हो गई हूँ वाकई बेटा होगा? खुदावन ने उसे क्या जवाब दिया था? क्या खुदावन के नजदीक कोई बात मुश्किल है? यहाँ इस आयत में तालीम देने वाला कौन है? खुदा खुद हमें ये तालीम दे रहे हैं। मत्ती बाब 19 में भी ये लिखा है कि ये आदमियों से तो नहीं हो सकता, लेकिन खुदा से सब कुछ हो सकता है। यीशु ने खुद ये तालीम दी थी। खुदा सब कुछ कर सकते हैं। जिस दुनिया का निजाम खुदा चलाते हैं और जिस पर हुकूमत करते हैं, हमें इस दुनिया को उस दुनिया जैसा नहीं समझना चाहिए जिसमें हम इस वक्त रह रहे हैं। खुदा के नुक्ता नजर से इस दुनिया की तमाम चीजें वाकई गैर अहम हैं। इंसानी नुक्ता नजर से हम सोचने लगते हैं कि क्या हम वाकई ये काम कर सकते हैं? आप सब हमें खुदा के बारे में सोचना चाहिए। खुदा सब कुछ कर सकते हैं। खुदा के लिए सब कुछ मुमकिन है। अय्यूब बाब 42, मत्ती बाब 19 और पैदाइश बाब 18 में भी खुदा हम पर इस हकीकत को जाहिर करते हैं। यिर्मयाह की किताब का 32वां बाब खोलते हैं। यिर्मयाह बाब 32 आयत 17 देखते हैं। ए खुदावंद खुदा, देख तूने अपनी अजीम कुदरत और अपने बुलंद बाजू से आसमान और जमीन को पैदा किया और तेरे लिए कोई काम मुश्किल नहीं है। खुदा ने आसमानों और जमीन को पैदा किया। खुदा जमीन को 4.5 अरब साल से बगैर किसी ताकत के घुमा रहे हैं और इसका चक्कर लगवा रहे हैं।
آپ میں سے اکثر کے پاس پورٹیبل پنکھا ہے. اس کی بیٹری کتنی دیر چلتی ہے؟ شاید 1 یا 2 دن. اگرچہ خدا زمین کو 4.5 ارب سالوں سے حرکت دے رہے ہیں، بغیر کسی مسئلے کے اس کا نظام چل رہا ہے. کیا یہ حیرت انگیز نہیں ہے؟ خدا یقیناً ہمارے ارد گرد ہر طرح کے ناقابل یقین حالات پیدا کر سکتے ہیں. تاہم بعض اوقات ہم اپنے بارے میں سوچتے ہیں کہ کب سامری اور زمین کے انتہا تک خوشخبری کی منادی ہو جائے گی. ہم ہر چیز کا فیصلہ صرف اس بنیاد پر کرتے ہیں جو ہم نے ذاتی طور پر سیکھا اور تجربہ کیا ہوتا ہے. اگر ہم کسی سے کہیں کہ آپ 6 میٹر اونچی چھلانگ لگا سکتے ہیں تو وہ اس بات کا یقین نہیں کرے گا. تاہم اگر ہم اس شخص کو چاند پر لے جائیں اور اسے چھلانگ لگوائیں تو وہ آسانی سے 6 میٹر اونچی چھلانگ لگا لے گا. جب ہم اس مادی دنیا میں ہونے والے مظاہر کو دیکھتے ہیں تو یہ ہمیں سوچنے پر مجبور کرتا ہے کہ جب سب کچھ ممکن تھا تب ہم کہاں تھے، اور جب سب کچھ ناممکن تھا تب ہم کہاں تھے. خدا کی دنیا کا تجربہ کرنے کے لیے ہمیں ایمان کی دنیا کی ضرورت ہے. جب ہم ایمان کی دنیا میں ہر چیز کو دیکھیں تو خدا کے کلام میں کچھ بھی جھوٹ نہیں ہے. سارا کلام قابل بھروسہ ہے. یقیناً یہ خدا کے کہنے سے ہو سکتا ہے. ایوب باب 42، متی باب 19، پیدائش باب 18 اور یرمیہ باب 32 میں نبیوں نے مسلسل گواہی دی کہ خداوند کے لیے کچھ بھی مشکل نہیں ہے. خدا سب کچھ کر سکتے ہیں. لوگ کتاب مقدس پر ایمان نہیں رکھتے، جیسے کہ خدا کو نام ماننے والے اور کتاب مقدس کی مخالفت کرنے والے. یہ لوگ ایمان نہیں رکھتے کہ خدا نے لاٹھی سے بحر کلزم کو تقسیم کیا تھا. وہ اس کا یقین نہیں کرتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے صرف مادی دنیا دیکھی ہے. 3 سمتی دنیا جس میں ہم رہتے ہیں، اس میں لاٹھی سے سمندر تقسیم نہیں کیا جا سکتا ہے. تاہم خدا کی ایمان کی دنیا میں یہ سب ممکن ہے. سب کچھ ہو سکتا ہے. بس خدا نے کیا کہا تھا؟ خدا نے کہا تھا ایمان رکھو. جب ہم ایمان رکھیں تو کس قسم کی دنیا تشکیل پائے گی؟ اگرچہ ہم اسے اپنی آنکھ سے دیکھ نہیں سکتے، پر ایمان کی دنیا تشکیل پاتی ہے. ایمان کی دنیا میں ہم یریحو کو گرا سکتے ہیں اور بحر کلزم کے بیچ میں سے خشک زمین پر سے راستہ بنا سکتے ہیں. اس نے ان سے کہا اپنے ایمان کی کمی کے سبب سے، کیونکہ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ اگر تم میں رائے کے دانے کے برابر بھی ایمان ہوگا تو کیا ہوگا؟ اس پہاڑ سے کہہ سکو گے کہ یہاں سے سرک کر وہاں چلا جا، اور وہ چلا جائے گا، اور کوئی بات تمہارے لیے ناممکن نہ ہوگی. کیا یسوع نے ہمیں جھوٹی تعلیم دی تھی؟ نہیں، انہوں نے نہیں دی تھی. اب ہم ایک ایسی دنیا میں قید ہیں جو دنیاوی لحاظ سے زمان و مکان کی قید میں ہے. ایک بار جب ہم اس دنیا کو چھوڑتے ہیں تو ہم وسیع اور لامحدود کائنات کو، یعنی آسمانی دنیا کو جو خدا نے ہمارے لیے کھولی ہے، محسوس کر سکتے ہیں. ہم اس نئی دنیا کو ان 5 آواز کے ذریعے نہیں سمجھیں گے جو ہم اس دنیا میں استعمال کرتے ہیں. اس کا جلال اور شان و شوکت اتنی زیادہ ہے کہ ہم اسے صرف اپنے آسمانی ہوا سے سمجھ سکتے ہیں. آپ اور میں یقیناً اس شاندار لمحے کا سامنا کریں گے جب ہم ہمیشہ کے لیے اس حیرت انگیز نئی دنیا میں اپنے تمام حواس کے ساتھ حیرت زدہ ہوں گے. اسی لیے خدا نے کہا، اور بغیر ایمان کے اس کو پسند آنا ناممکن ہے. کتاب مقدس کے ذریعے خدا ہمیں دکھا رہے ہیں کہ ایمان کی دنیا کیسی ہے. اگرچہ ہم مادی دنیا میں رہ رہے ہیں، پر ہمیں زمین کی کشش ثقل کو رکاوٹ نہیں بنانا چاہیے. ہم ایمان کی دنیا میں رہیں جو اس دنیا کی کشش ثقل کی محتاج نہیں ہے. جب ایوب کو اس بات کا احساس ہوا تھا تب اس نے کہا تھا خدا واقعی حیرت انگیز ہے، وہ عظیم ہے. نیز یسوع نے کہا تم خود سے یہ نہیں کر سکتے ہو. چونکہ آپ اس مادی دنیا کی حدود سے کنٹرول ہوتے ہیں، آپ اسے حاصل نہیں کر سکتے.
ताहम खुदा के लिए सब कुछ मुमकिन है। खुदा ने यशवा से कहा, 7वें दिन शहर के गिर्द 7 चक्कर लगाओ, तब शहर गिर जाएगा। 7वें दिन उन्होंने शहर के गिर्द 7 चक्कर लगाए, लेकिन शहर मजबूती से कायम रहा। इस पर किसी जिस्मानी ताकत के काबू पाने का इम्कान नहीं था। ताहम ईमान की दुनिया में तो खुदा पहले ही यरीहो को गिरा चुके थे, जबकि 7वें दिन इसराइलियों ने शहर के गिर्द 7 चक्कर लगाए थे। सिर्फ जब खुदा ने कहा ललकारो, तो मादी दुनिया से ताल्लुक रखने वाले लोगों ने ईमान की दुनिया में पहले से हो चुके मंजर को देखा। हत्ता कि ईमान की दुनिया में राई के दाने की तरह छोटा ईमान भी इन तमाम चीजों को हिला सकता है। खुदा ही ईमान की ऐसी दुनिया पर हुकूमत करते हैं जहां कोई ऐसा काम नहीं जो ना हो सके, और सब कुछ खुदा के इरादे के मुताबिक पूरा होता है। इसलिए हमें पुख्तगी से खुदा के वादे पर ईमान रखना चाहिए कि खुशखबरी की मुनादी जल्द सामरिया और जमीन की इंतहा तक हो जाएगी। जब खुदा कहते हैं कि 7वें दिन 7 बार चक्कर लगाओ, तो हमें 7 बार चक्कर लगाने चाहिए। हमें खुद से ये नहीं कहना चाहिए कि मैं 1 बार चक्कर लगाऊं या 7 बार, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ईमान की दुनिया में हर बार जब हम चक्कर लगाते हैं तो यरीहो के गिरने के तमाम हालात यकजा होते जाते हैं, और खुदा अपने कलाम की तकमील के लिए हालात माहौल बना देते हैं। मादी दुनिया में अगरचे उन्होंने 7 चक्कर लगाए, पर यह बिल्कुल पहले चक्कर की तरह ही लग रहा था। ताहम जब ईमान की दुनिया से देखें तो ये बिल्कुल मुख्तलिफ था। जब उन्होंने पहला चक्कर लगाया और फिर दूसरा चक्कर लगाया तो ये गिरना शुरू हो गया था, और जब उन्होंने आखिरकार 6ठा चक्कर लगाया और फिर 7वां चक्कर लगाया तो ये मुकम्मल तौर पर धूल में बदल गया था। ताहम मादी दुनिया में हमारी आंखों को लगा कि पहले चक्कर से 7वें चक्कर तक कुछ नहीं हुआ। गोया पहले दिन पहले चक्कर और 7वें दिन 7वें चक्कर में कोई फर्क नहीं था। खुदा ईमान की दुनिया में रहते हैं, हम मादी दुनिया में रहते हैं। हम सबको समझना चाहिए कि बिल्कुल जैसे जमीन की कशिश शकल और चांद की कशिश शकल में फर्क है, उसी तरह जैसे हम मादी दुनिया में खुदा के कलाम के पूरा होने की तवक्को करते हैं, वो ईमान की दुनिया में मुख्तलिफ होता है। जब खुदा ने मूसा से कहा कि बहरे कुलजम पर अपनी लाठी बढ़ा, उसकी फरमाबरदारी, ईमान और ये हकीकत कि उसने खुदा के कलाम पर अमल किया, इसी ने ईमान की दुनिया में खुदा की कुव्वत को मुतहर्रिक किया। फिर चीजें ज़ाहिरी हकीकत में जाहिर होने लगीं। मादी दुनिया में रहने वाले इसी को मौजज़ा कहते हैं। भाइयों और बहनों, आज हम इस हकीकत पर बात करते हैं कि खुदा ईमान की दुनिया में रहते हैं जहां हर काम किया जा सकता है, और ये कि ईमान की दुनिया में खुदा पूरी जमीन और कायनात पर हुकूमत करते और इसका निजाम चलाते हैं। इसे ध्यान में रखते हुए हम कभी खुदा पर अपने ईमान को खो ना दें। तो फिर हम खुदा की इस गवाही पर क्या रद्द अमल जाहिर करेंगे? बादशाही की खुशखबरी की मुनादी सामरिया और जमीन की इंतहा तक हो जाएगी। हमें यकीनन इसका यकीन करना चाहिए। यहाँ तक कि मरकज के बालाखाना जैसी छोटी सी इबादत गाह में बाप ने इस बात पर जोर दिया कि बादशाही की खुशखबरी की मुनादी सामरिया और जमीन की इंतहा तक हो जाएगी। उस वक्त तारकीन इस पैगाम को अच्छी तरह समझ नहीं सके थे, क्योंकि वो इसे उन तजुर्बात और इल्म की आनक से देखते थे जो उन्होंने पैदाइश के वक्त से जिस्मानी दुनिया में हासिल किए थे। मरकज के बालाखाना जैसी छोटी सी जगह से हम कैसे सामरिया और जमीन की इंतहा तक खुशखबरी की मुनादी कर सकते हैं? ताहम चूंकि खुदा ईमान की दुनिया में रहते हैं, इसलिए खुदा ने अपना कलाम ईमान की दुनिया से पहुंचाया है। जब खुदा के इस कलाम पर ईमान लाने वालों की तादाद बढ़कर 1 से 2,
2 سے 10 اور پھر 100 ہو گئی تو ان کے کلام کی زوردار قوت شروع ہوئی تھی۔ ایک بار جب شمالی امریکہ میں خوشخبری کی راہ کھلی تو جنوبی امریکہ میں بھی کلیسیائیں قائم ہونا شروع ہو گئی تھیں جہاں ہمارے کوئی رابطے بھی نہ تھے۔ خوشخبری صرف اس لیے مکمل نہیں ہوتی کہ کوئی وہاں جاتا ہے، ہمیں ایمان کی دنیا لانی چاہیے جس میں خدا رہتے ہیں۔ اسی لیے خدا کہتے ہیں بلا ناغہ دعا کرو۔ ہماری خوشخبری ضرور ایمان کی دنیا کے ذریعے تکمیل پانی چاہیے۔ اگر ہم یہ کہتے ہوئے اپنے علم پر فخر کریں گے میں بہت اچھی طرح کتاب مقدس کو جانتا ہوں اور مضبوط ایمان رکھتا ہوں، تو پھر خوشخبری کا کام کہیں بھی نہیں ہو سکتا۔ اگرچہ ہم مادی دنیا تک محدود ہیں پر ہمیشہ خدا ہمارے ساتھ ہونے چاہیے، کیونکہ خدا ہی ایمان کی دنیا کا نظام چلاتے ہیں۔ جب یہ ہوتا ہے تو کلام سننے والوں کے دل بدل جائیں گے اور لودیا کی طرح وہ کلام کو قبول کر لیں گے۔ ہمیں ایسا لگتا ہے کہ انہیں خدا کا کلام مل رہا ہے، لیکن ہم کہہ سکتے ہیں کہ انہیں ایمان کی دنیا ملی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ خوشخبری کے ذریعے ان کے ارد گرد کا ماحول بھی بدل گیا اور لودیا کی طرح زیادہ سے زیادہ لوگ ایمان میں آنے لگے۔ آپ سب، حتیٰ کہ اگر کوئی شخص طویل عرصے سے سچائی میں ہو اور اس نے پیدائش سے مکاشفہ تک 100 بار کتاب مقدس پڑھی ہو، پر اس کا موازنہ اس شخص سے نہیں کیا جا سکتا جس نے خدا کی ایمان کی دنیا کو قبول کیا ہو اور خدا کے کلام پر عمل کرتا ہو۔ جب ہم خدا پر یقینی ایمان رکھیں تو ہماری ساری روحانی قوت فعال ہونے لگتی ہے۔ بھائیوں اور بہنوں، یسوع نے کہا اگر تم میں ایمان ہو تو تم اس پہاڑ کو اٹھا کر سمندر میں پھینک سکتے ہو۔ ایمان میں ایسی عظیم معجزانہ قوتیں ہوتی ہیں۔ براہ مہربانی پیدائش اور یرمیہ کی کتاب میں دیے گئے کلام کو یاد رکھیں۔ خدا نے کہا کیا خداوند کے لیے کوئی کام مشکل ہے؟ جب سارا نے کہا کیا یہ واقعی ممکن ہے؟ کیا اس قدر عمر رسیدہ ہونے پر بھی میرے لیے شادمانی ہو سکتی ہے؟ خدا نے اسے کیا کہا تھا؟ کیا خداوند کے نزدیک کوئی بات مشکل ہے؟ خدا نے کہا تیرا شک تیرے لیے مانی خیز ہے، کیونکہ تو اس 3 سمتی جہان کی مادی حدود تک محدود ہے۔ تاہم کیا خدا کے لیے کوئی کام ناممکن ہے؟ آپ سب، جب خدا ہمیں سامریہ اور زمین کی انتہا تک منادی کرنے کو کہتے ہیں تو ہمیں منادی کرنی چاہیے، نہ کچھ اس سے زیادہ نہ کچھ اس سے کم۔ پھر خدا ایک روحانی اشارہ دیتے ہیں تاکہ ہمارے تمام کھوئے ہوئے بھائی بہن ایمان کی دنیا میں روحانی نیٹ ورک کے ذریعے خدا کی طرف لوٹ سکیں۔ کیا خدا انہیں اپنی آواز نہیں سنواتے؟ ایک بار پھر ہم ان سب باتوں کو اپنے دلوں پر کندہ کریں۔ جب خدا کہتے ہیں کہ سامریہ اور زمین کی انتہا تک وقت بے وقت منادی کرو، تو منادی کرنے والے کو بہترین ایمان والا شخص تسلیم کیا جاتا ہے۔ یہ تمام بنے نوع انسان کو بچانے کا بہترین اور واحد طریقہ ہے۔ جب ہم اپنی مہارتوں، صلاحیتوں یا خوبیوں کی بجائے خدا پر بھروسہ رکھیں تو یہ روح کا گرنا اور یہاں تک کہ بحر کلزم کا 2 حصے ہونا بھی آسانی سے ممکن ہوگا۔ صرف اسی صورت میں ہم ایسے حیرت انگیز واقعات دیکھ سکیں گے، جیسے کہ بیابان میں جہاں خوراک نہیں تھی ہر روز آسمان سے کھانا دینا۔ کیا آپ اس بات سے اتفاق نہیں کرتے؟ ایک بھی روح کو پیچھے نہ چھوڑیں اور سب اٹھیں اور سامریہ اور زمین کی انتہا تک نور چمکائیں۔ میں ایک بار پھر سب سے کہتا ہوں کہ اس سال کو وہ سال بنائیں جب ہمارے تمام آسمانی خاندانی اراکین باپ اور ماں کی باہوں میں واپس آئیں۔
اسی کے ساتھ میں آج کا واز ختم کرنا چاہوں گا. آپ کا بہت شکریہ.